हमारी हुकूमतों की इसके ऊपर कोई भी इन्हिसार नहीं होता कि तालीम के ऊपर कितना बजट खर्च किया जाए। अगर बजट खर्च भी किया जाता है, आधे से ज्यादा करप्शन की नजर हो जाता है। आज हमारा अलविया ये है कि हम हमारी है मुस्तफी स्टूडेंट मूवमेंट हमेशा हुकूमत वक्त से मुतालबा करती है, सारा साल से। आज मैं आपके साथ जिस मौजू पर गुफ्तगू करना चाहता हूँ वो पाकिस्तान के मुस्तक़बिल, माशियत और कौमी सलामती से भी ज़्यादा अहम है। तो वो है पाकिस्तान का तालीमी बजट और इसकी बेहतरी। किसी मुफक्किर ने कहा था, अगर आप एक साल के लिए मनसूबा बनाना चाहते हैं तो फसल उगाएं, 10 साल के लिए दरख्त लगाएं और 100 साल के लिए बच्चों को तालीम दें। मोहतरम नाज़रीन, दुनिया की तारीख गवाह है, उनमें हथियारों से नहीं बल्कि तालीमी अदारों से तरक्की करती हैं। आज जनूबी कोरिया, सिंगापुर इस्लाम और मुत्तहिदा तलबा महाज की क़यादत को यहाँ पे बुलाया और इस अहम मौजू पे तबादला ख्याल करने के लिए हमें मौका दिया। तो जैसे कि किसी भी मुआशरे का अहम और बुनियादी जुज़ वो एजुकेशन है, और आज हम अपने इर्द गिर्द आप तमाम यहाँ पे जो हैं, आज हम अपना मेयार तालीम अपने इर्द गिर्द मौजूद तालीमी इदारों और यहाँ पे हमारे जो इर्द गिर्द हमारे जो मामलात हैं उनको चलाने वाले एक पूरा, मैं इंतहाई अदब के साथ एक पूरा माफिया है कि जहाँ पे आज मैं आपको लाहौर के सरकारी स्कूलों की शरह ये बता सकता हूँ कि प्रिंसिपल्स, पिछले दिनों ही सदर साहब हमारी एक मीटिंग हुई कि सरकारी स्कूल के प्रिंसिपल्स इस बात पे रो रहे हैं कि हमारा जो टारगेट है हुकूमत ने दिया है वो पूरा नहीं हो रहा, कि एक आम मज़दूर आदमी है जो मिस्त्री भी है या एक आम आदमी है, वो भी यही कोशिश करता है कि मैं अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में तालीम दिलवाऊँ। तो ये सोचने और ये लम्हा फ़िक्री है कि हम लोग खुद जो सरकारी स्कूलों से पढ़े हैं कि आज सरकारी स्कूलों का जो मेयार है वो इस हद तक हो गया है कि खुद सरकारी स्कूल की फ़ीमेल टीचर्स का मैं यहाँ पे नाम नहीं लेता कि फ़ीमेल प्रिंसिपल कह रही है कि मुझे स्कूल के बच्चों का टारगेट पूरा करने का कहा गया और मैं वो स्कूल का टारगेट निस्फ भी नहीं कर पा रही। उस स्कूल की पहले से ट्रेंड 1800 से 2000 थी और आज वो कह रही है मेरे 500-700 बच्चियाँ मुकम्मल नहीं हो। क्यों कि हमारा मेयार तालीम ही सरकारी इदारों का, सरकारी स्कूलों का इस लेवल तक आ गया। उसकी मिसाल खुद ये है कि हमने तबकाती निज़ाम तालीम नाफज कर दिया। हमने अगर एप्रीशिएबल है कि हुकूमत ने दानिश स्कूल के नाम से, नवाज शरीफ सर्विलेंस स्कूल के नाम से एक इदारे बनाए हैं, तो सारा फोकस उन पे चला जाता है और जो आम तालीमी इदारे हैं वो इग्नोर हो जाते हैं। ज़ुर्रियतिही व अहली बैतिही व अहबाबिही अजमईन या साहिबल जमाली व या सय्यदल बशर मिन वजहिकल मुनीर लक़द नुव्विरल क़मर ला युमकिनुस सनाउ कमा कान हक़्क़ुहु बअदज़ खुदा बुज़ुर्ग तू ही। क़िस्सा मुख्तसर। इंतहाई इज़्ज़त, ताज़ीम और तौक़ीर के लायक स्टेज पे जलवा अफरोज़ डॉक्टर निज़ाम साहब, साबिक़ चेयरमैन हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पंजाब और प्रो रेक्टर हैं आप सुपीरियर यूनिवर्सिटी लाहौर के। आपके साथ तशरीफ़ फरमाएँ राना उस्मान साहब, आप सदर हैं मुत्तहिदा तुल्लबा महाज के। आपके साथ यासिर अब्बासी साहब सेक्रेटरी जनरल हैं MSM के, आप तशरीफ़ लाएँ। और इनके साथ राशिद हुसैन साहब, आप डिप्टी सेक्रेटरी हैं MSM के। आप सब के अलावा हॉल में बैठे मेरी जान से प्यारी तहरीक अंजुमन तुल्लबा इस्लाम के प्यारे दोस्तों, भाइयों, अज़ीज़ तुल्लबा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आज की ये पुरवकार तकरीब जो प्री बजट के उन्वान से यहाँ इनकाद पज़ीर है,
تو یہ تقریب اپنی نوعیت کے اعتبار سے بہت اہم ہے۔ وہ اس لیے کہ ہم ایک اہم مسئلے پہ گفتگو کر رہے ہیں، اظہار خیال کر رہے ہیں، چونکہ جو ہمارے تعلیمی مسائل ہیں وہ ہمارے مجموعی مسائل ہیں۔ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ من حیث القوم یہ ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ایسے اہم موضوعات پہ تقریبات کا تسلسل کے ساتھ انعقاد کیا کریں، چونکہ انجمن طلبہ اسلام نے اللہ کے فضل سے ماضی کی حسین اور درخشاں روایات کے تسلسل کو بحال رکھتے ہوئے اللہ کے فضل سے اس سال بھی اس پری بجٹ تقریب کا انعقاد کیا ہے۔ دوستو، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس روئے زمین پر وہ تمام تر اقوام کہ جنہوں نے تعلیم کے شعبے پر توجہ دی، جنہوں نے تعلیم کی اہمیت کا احساس کرتے ہوئے اس پہ غور و فکر کیا، اس پہ تدبر اور تفکر کیا، تو ان تمام اقوام کو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں عروج بھی دیا، انہیں کامیابیاں بھی عطا کی، کامرانیاں بھی عطا کی۔ وہ سارے خوشحال ہیں اور باوقار طریقے سے نہ صرف زندگی گزار رہے ہیں بلکہ آج وہ دنیا میں قیادت بھی کر رہے ہیں۔ تو اس لحاظ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہمیں بھی اپنی اس قوم کو پستی سے، زبوحالی سے اور ظلمت سے اور اخلاقی غلاظتوں سے نکال کر اگر آپ نے اپنی قوم کو مایوسی کے اس گرداب سے نکالنا ہے تو ہمیں بھی تعلیم کے شعبے پر اس کی اہمیت کا سنجیدگی کے ساتھ احساس کرتے ہوئے ہمیں بھی اس پہ غور و فکر کرنا چاہیے اور ہمیں بھی تعلیم کے شعبے پہ خرچ کرنا چاہیے۔ عزیز دوستو، یاد رکھیں کہ ہم ایک ایسے ملک میں رہتے ہیں کہ جہاں کی آبادی کی میجورٹی وہ یوتھ پہ مشتمل ہے، وہ نوجوانوں پہ مشتمل ہے۔ ہمارے ملک میں 60% جو ہے وہ نوجوان رہتے ہیں۔ تو جب اتنی کثیر تعداد میں نوجوان رہتے ہیں تو آپ کو اس پہ سوچنا چاہیے کہ پھر ہمارے ملک کا جو تعلیمی منظرنامہ ہے وہ کیسا ہے، ہمارے ملک کا جو تعلیمی معیار ہے، جو ہمارے ایجوکیشنل سٹینڈرڈز ہیں ان کا کیا معیار ہے، ہم اس کے کرائیٹیریا کو میٹ کرتے ہیں یا نہیں۔ تو میں آپ کے سامنے یہ حقائق ڈسکلوز کہ ہمارے ملک میں تعلیم کے لیے جو مختص بجٹ ہے اکثر ضروریات کے مقابلے میں کم ہوتا ہے۔ بہت سے اسکول بنیادی سہولیات سے محروم ہیں، کہیں عمارتوں کی کمی ہے، کہیں فرنیچر میسر نہیں آتا۔ وہاں سے مجھے بلایا گیا ہائر ایجوکیشن کمیشن کی طرف سے ایز اے فارن فیکلٹی پروفیسر ٹو پنجاب یونیورسٹی اسٹارٹ دا پی ایچ ڈی پروگرام۔ پنجاب یونیورسٹی آیا، وہاں میں کام کر رہا تھا تو مجھ سے میرا ریسپشن ہوئی پنجاب یونیورسٹی آنے کی، یہ اینکر آئے گا، پھر میں گیا نہیں واپس۔ تو میرے بھی کچھ تجربات ہیں جو پچھلے 20 سال سے میں یہاں پہ کر رہا ہوں ہائر ایجوکیشن میں، اور 30 سال پہلے میں امریکہ میں کر چکا ہوں۔ تو تعلیم کے بارے میں میرے کچھ خاص ایک آپ نے اسٹڈی بتائی کہ 2 کروڑ 70 لاکھ بچے آؤٹ آف اسکول، میرے اسٹیمیٹ کے لحاظ سے 3 کروڑ 50 لاکھ